इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी ऐसी चीजें होती हैं, आप बिलीव करें कि कभी हम सोचते हैं कि या अल्लाह अगर ये बात लोगों को पता लग जाए जो मेरे अंदर है तो लोग तो हमें मेरा ख्याल है इस्लाम करना भी छोड़ दें। लेकिन ये अल्लाह की रहमत ही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज पे पर्दे डाले रखता है और लोग हमें इतना नेक समझते हैं या हमें इतना अच्छा समझते हैं। या बाज दफा ये होता है कि पार्टीज में बाज लोग ऐसे होते हैं जो बड़े बबली किस्म के होते हैं, हर एक से बात कर रहे हैं, बड़े खुशी से इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं। लोगों को नहीं पता होता उनके दिल का हाल क्या है, वो उसके बारे में क्या समझता है, क्या जानता है। जब हम किसी को मिलते हैं तो हम एकदम से जैसे कहते हैं, ओह माय गॉड यू आर लुकिंग सो नाइस, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ये है वो। और कई दफा वो इंसान इतना अच्छा नहीं भी लग रहा होता, लेकिन वो हाल कौन जानता है? वो अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं। अब फिर दुआ ये करनी चाहिए। इस आयत से मुझे तो ये डर लगता है कि या अल्लाह हमें मुनाफिकीन में ना रखना, कि हमारे दिल के अंदर कुछ और हमारे ज़ाहिरी में कुछ और हो जाए। या रब्बुल आलमीन हमें इन सारी चीजों से बचा के रखना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई चीज छुपा के नहीं रखी है। सब कुछ बयान कर दिया कि आखिरत में क्या होगा, कैसे होगा। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब भी मेरा बंदा कोई ऐसा अमल इरादा करे तो अगर वो बुराई का इरादा करे तो उसको ना लिखो, जब तक वो अमल कर ले। जब वो कर लेगा तो उसकी एक बुराई लिखो, और अगर वो कोई अच्छाई का इरादा करता है तो उसकी एक अच्छाई लिख लो। और अगर वो जो इरादा किया था उसको वो अमल में ढाल देता है तो उसकी 10 नेकियां लिखे। देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला इससे ज्यादा और क्या मोहब्बत करेंगे हमसे। और इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब मेरा बंदा बुराई का इरादा करता है तो फरिश्ते जनाब अल्लाह सुब्हानहू तआला से अर्ज करते हैं कि अल्लाह तेरा बंदा बुराई करना चाहता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं रुके रहो। और जब वो इरादा तर्क कर देता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसकी एक अच्छाई लिख दो, इसकी एक नेकी लिख दो, क्योंकि इसने मेरे डर से इस बुराई का इरादा तर्क कर दिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हमारे मामले इतने खूबसूरत करते हैं। अब हम भी दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें इस रास्ते की समझ अता कर, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जिससे वो मोहब्बत करता है, जिस पे वो अपनी रहमत करना चाहता है, उसको वो दीन की समझ अता कर देते हैं। आमीन सुम्मा आमीन। आगे देखिए, आगे क्या है कि अनफुसकुम और तफो युहासिबकुम, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारा हिसाब लेगा। फयगफिरु, बस वो माफ कर देगा। लिमन यशा, जिसको वो चाहेगा। व युअज़िबु, और वो अजाब देगा। मन यशा, जिसको चाहेगा। देखिए कितनी डर वाली बात है कि वो चाहेगा, वो जो हमारे दिलों में ख्याल हैं जिसको अभी हमने अमल भी नहीं पहनाया था, हमने ऐसे ही सोचा था कि हम किसी के बारे में कोई गलत बात सोच रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे क्या कह दिया कि अगर वो चाहेगा तो वो माफ कर देगा, अगर वो चाहेगा तो वो उसका भी अजाब देगा। कि हम कितने बंदे हुए, हम किधर आजाद हैं। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखिए पूरी मखलूक जो आसमान और जमीन के दरमियान में है, एक इंसान और एक जिन्नात है। दो मखलूक ऐसी हैं जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी आज़ादी दी है कि वो अपनी आज़ादी के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे झुके। और हम फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कितने खुश होते हैं। फरिश्तों के दरमियान में कहते हैं कि देखा, तुम कहते थे कि तुम ऐसी मखलूक पैदा करने वाले हो, देखो मेरा बंदा कैसे मेरी इबादत कर रहा है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला के जो अजाब का ये मामला होता है ना, कहते हैं कि हिसाब लेना और अजाब देना बिल्कुल टोटली डिफरेंट चीज है। अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहे तो हिसाब ले के भी माफ कर दे, और चाहे तो जिसको अजाब देगा वो तो अजाब तो डेफिनेट चीज हो जाती है ना, कि एक जो पर्चा था उसका रिजल्ट सामने आ गया और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस दोज़ख में भेज दिया। अल्लाह ना करे कि हम उन लोगों में शामिल हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो बगैर हिसाब किताब के जन्नतों में जाने वाले हों। अल्लाह की रहमत तो बहुत बड़ी है, और बस कोशिश, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी कोशिश ही देखनी है ना, हमारा रिजल्ट क्या आता है उस कोशिश में, हम कामयाब भी होते हैं कि नहीं होते। देखिए दिल के मामले भी है ना, कि दिल से हमने इरादा किया, अल्लाह ताला उस पे भी अजर दे रहा है। आपने दिल में सोचा, उस पे भी नेकी मिल गई, अभी किया भी नहीं है। और बुराई का इरादा अगर किया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंतजार करवाते हैं कि इंतजार करो मेरा बंदा शायद इस चीज से रुक जाए, और जब वो रुक जाता है तो फिर नेकी मिल जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि बर्बाद हो गया वो शख्स जिसकी अकाइयां उसकी दहाइयों से बढ़ गई। दहाई क्या है कि एक नेकी की जगह पे 10 नेकियों का सवाब मिलना, और वाकई वो बर्बाद ही हो गया ना, जिसकी अकाई, जिसकी एक एक बुराई थी वो भी उसकी नेकियों से अगर बढ़ गई तो फिर क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना कि इन्नल इंसान लफी खुस्र,
बेशक तमाम इंसानियत जो है वो खसारे में है। इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात व तवस्सौ बिल हक़्क़ि व तवस्सौ बिस्सब्र। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला इन लोगों में शामिल कर दे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने वाले हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने वाले हैं। आमीन सुम आमीन। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, आगे देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे हमें क्या फरमा रहे हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, हम करें आयत नंबर 284। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरत आयात हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अमल करने वाला बना दे। आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं कि वल्लाहु, और अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पर कादिर है। अब हम आगे जो इसके साथ आयत पढ़ रहे थे उसमें क्या आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो जिसको चाहेगा वो माफ कर देगा, जिसको चाहेगा अजाब देगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी जो सिफात उसके आगे लेके आ रहे हैं कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, वो जो चाहेगा वो करेगा। हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे अदल ना करना उस दिन, क्योंकि अगर अल्लाह ने अदल कर दिया तो फिर तो हम खसारे में चले जाएंगे। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आप अपनी रहमत से हमें माफ कर देना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में ये कहा है कि मेरी रहमत मेरी गज़ब पर हावी है। और आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला, इस दुनिया में अल्लाह की रहमत का सिर्फ एक हिस्सा है, 99% अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो रहमत है ना वो आखिरत में होगी। और अल्लाह ने खुद कहा है कि इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद से हमें जो कह दिया, तो बस इतना ही बता दिया कि ये करोगे तो कामयाब हो जाओगे। तो अल्लाह, बार बार मैं ये चीज जो रिपीट करती हूँ उसकी वजह भी यही है कि या अल्लाह जितना मैं बोल रही हूँ उतना मुझे भी समझ आ जाए। और आगे कहते हैं कि आमन रसूल, के ईमान लाया रसूल। ईमान क्या है? ईमान जो है वो यकीन की वो हालत होती है जिसमें कोई शक ना हो। और ईमान किधर होता है? हमारे दिल के अंदर होता है ना। जितना पुख्ता ईमान होगा उतना हमारा अमल भी जाहिर होगा। अब देखिए, ईमान का बीज अगर हमारे दिल के अंदर हो और हमारे अमल में ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। अब जब आप बीज कोई बोएंगे तो वो निकलता है ना, फिर वो नजर आता है कि ये बीज बोया था, इसमें से ये फल निकल रहा है, ये दरख्त निकला, ये पौधा निकला, ये फल निकला, जो भी निकला तो जाहिर होगा ना। ऐसा हो नहीं सकता। बाज़ दफा आपने बड़ी कॉमनली ये बात सुनी होगी कि मेरे दिल में ईमान है, मेरा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ जो है, मेरा दिल में, मुझे पता, मेरा पर्दा मेरे दिल के। सबसे खूबसूरत जो मैं बहुत कॉमन बात सुनती हूँ, कहती है कि पर्दा जो होता है ना वो दिल का पर्दा होता है, वो नजर का पर्दा होता है। इतने खूबसूरत लफ्ज हम लोगों ने क्रिएट कर लिए, शैतान ने हमें इतना बहका दिया हुआ इन चीजों के लिए कि हम उन पे यकीन भी करना शुरू हो जाते हैं कि नहीं, दिल का पर्दा है, आंख का पर्दा। ऑफ कोर्स हमारे दिलों का भी पर्दे, आंख के, जो अल्लाह के हुक्म है पे पर्दे तो ना डाले ना। तो फिर आमन रसूल, कि ईमान ले आया रसूल, बिमा उनजिला, उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, अलैहि, उसकी तरफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ क्या नाजिल हुआ था? कुरान पाक नाजिल हुआ था ना। कुरान पे ईमान लाना क्या है कि समेना व अताना। इसमें बहुत दफा ये वाली बात आएगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो अहकामात जिस तरह जिस वक्त अता किए, जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहे थे, और वो एक ही बात होती थी कि समेना व अताना, हमने सुना और हमने अमल कर लिया। क्योंकि यकीन होता है कि मेरा रब जो है, जो मेरा मालिक है, मेरा खालिक है, मेरा मुदब्बिर है, वो मेरे लिए गलत कैसे कर सकता है? वो तो मेरे लिए भलाई की बात ही करेगा ना। तो सेकंड थॉट भी देने की जरूरत नहीं है। मिन रब्बी ही, उसकी रब की तरफ से। अब देखिए आज हम क्या कर रहे हैं, हम उसी कुरान को समझने की कोशिश कर रहे हैं ना। हम देख रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिर हमें हुक्म क्या दिया। आज से पहले जब हम कुरान नहीं समझते थे, हम कुरान तो पढ़ते थे ना, हम में से सभी कुरान पढ़ते थे, लेकिन हमें पता ही नहीं होता था। फॉर एग्जाम्पल वो लोग जो फर्स्ट टाइम तफसीर के साथ सुन रहे हैं, मैं उनके लिए ये बात कहूंगी, जैसे मैंने जब फर्स्ट टाइम पढ़ा था तो मैं खुद हैरान हो गई थी कि ओ माय गॉड, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो ये बात भी ऐसे कही है, ये बात भी ऐसे की। जब हम अपनी नजर से वो आयत देख लेते हैं, हम सुन लेते हैं उसके बारे में, तो हमारा यकीन और पुख्ता हो जाता है। फिर जब हमारा यकीन पुख्ता होता है तो फिर आमना की वाली बात हो जाती है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह, जो ईमान का बीज हमारे दिल में बोया गया है, जिसको हमने अंदर अपने पाला है ना, इसको हमारे जवारे जो है ना, जो हमारा पूरा अमल जो है उसमें ढाल दे कि देखने वाले को भी हम ऐसा लगे कि ये अल्लाह वाले हैं।
देखिए बड़ी खुशकिस्मती की बात होती है जब अगर आपको कोई देख के दूर से पहचान ले कि ये अल्लाह वाला है। मुझे याद है कि एक दफा एक छोटी सी बच्ची से मेरी बात हो रही थी, छोटी बच्ची मीन्स कॉलेज गोइंग बच्ची थी, मेरी उससे बात हो रही थी, हिजाब के बारे में बात हो रही थी। तो मुझे इतनी खूबसूरत उसकी बात लगी। उसने कहा कि आयशा आंटी, मैं जब हिजाब लेती हूँ तो मुझे यूं लगता है कि मैं चलता फिरता दावा हूँ। मैं तो जुबान से भी कुछ नहीं कहती ना, मैं तो सिर्फ एक चल के एक सड़क पे जा रही हूँ, मार्केट में जा रही हूँ, स्कूल में जा रही हूँ, पढ़ा रही हूँ या बुक्स ले रही हूँ, कहीं भी जा रही हूँ ना, मुझे देख के लोगों को पता चलता है कि ये अल्लाह वाला बंदा है। मेरे पास क्रिश्चियंस हैं, यहूदी हैं, जो भी पूरी दुनिया में, आखिर जब बाहर निकलते हैं तो हर तरह के लोग हमें देखते हैं। हमारा जो हुलिया होता है, आप देखें, अगर हम अल्लाह सुब्हान ताला ने जो यूनिफॉर्म हमें दिया है हम वो नहीं पहनते तो हम डेफिनेटली लोग ज्यादा से ज्यादा क्या कहेंगे कि ये मैक्सिकन लग रहे हैं, या ईरानी कह देंगे, या कोई भी ऐसी चीज कह देंगे, हमारी शक्लो सूरत से जो भी उनको लगता है वैसे करेंगे। लेकिन अगर जब आप अल्लाह सुब्हान ताला का जो यूनिफॉर्म पहन के बाहर निकलते हैं तो दूर से लोग कह देते हैं ये अल्लाह वाला बंदा जा रहा है। अब उस बंदे पे फिर मैं ऑलवेज ये कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हान ताला जो आपके यूनिफॉर्म पहनने वाले लोग हैं उनके अमल भी ऐसे कर दे कि कहीं हम शर्मिंदगी वाले की बात ना बन जाए कि अल्लाह वाले लोग ऐसी हरकत कर रहे हैं। लेकिन आप ये देखिए ये कितना बड़ा खूबसूरत दावा है। और उस बच्ची की बात मुझे इतनी प्यारी लगी जिसकी कोई हद नहीं, और इतनी इंकरेजमेंट मिली कि वाकई कि आप जब अल्लाह के हुक्म के मुताबिक बाहर निकलते हैं तो कितनी बुराइयों से आप बच जाते हैं, और फिर अल्लाह की रहमतें कितनी आप पे नासिल होती हैं कि आप तो चलता फिरता दावा वातवसौ बिल हक के वातवसौ बिस्सब्र, तो कुछ ना कहते हुए भी आप वातवसौ में आ जाते हैं ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह सुब्हान ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि वो ईमान लाए रसूल, उस पर जो नाजिल किया गया था उसकी तरफ, उसके रब की तरफ से, वल मोमिनून। कितनी प्यारी बात है कि रसूल के साथ अल्लाह सुब्हान ताला ने मोमिनीन का लफ्ज इस्तेमाल कर दिया कि वो तमाम मोमिन लोग भी इसी तरह से जैसे रसूल ईमान लाए थे, जिसमें कोई शक नहीं था उनको कि जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया है ये बरहक है और मुझे इस पे अमल करना है। इसी तरह से मोमिन भी उस दायरे में आगे। ये बहुत प्यारी बात लगती है। कुल्लुन आमना, तमाम के तमाम जो मोमिन, तमाम के तमाम, और रसूल कुल्लुन आमना, तमाम के तमाम, हर एक ईमान लाया, बिल्लाही, अल्लाह पर, व मलाइकतिही, और उसके फरिश्तों पर। अब देखिए ये ईमान बिल्लाह जो हमने शुरू में पढ़ा था कि सूरत बकरा के शुरू में हमने पढ़ा था ना कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना अस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। वो सारी जो हमने आयत पढ़ी थी, आप देखें फिर आखिर में उसी का खुलासा आ गया कि जो गायब पर ईमान लाना था ना, ये फरिश्तों पर ईमान लाना, किताबों पर, रसूलों पर, वो सारी बात वही आ गई कि अल्लाह सुब्हान ताला वापस वही कह रहे हैं कि ईमान लाना इस बात पे ही तुम्हारे दीन को मुकम्मल करता है, व कुतुबी ही, और उसकी तमाम किताबों पर, व रसूली ही, और उसके रसूलों पर, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूल, कि नहीं वो फर्क करते बैना अहदिन, किसी के दरमियान, में रसूल, रसूलों के दरमियान। देखिए ये कितनी खूबसूरत बात है, इसको अंडरलाइन कीजिए कि जब अल्लाह सुब्हान ताला हमारी बात कर रहे हैं ना, हम जब पढ़ते हैं तो अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं कि तुम किसी रसूल में फर्क नहीं कर सकते हो, ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूल। लेकिन जब वो अपनी बात करते हैं, हमने वो भी आयत पढ़ी थी ना कि वफद्दलना बादहुम इला बाद, कि अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं मैंने फजीलत दी बाज को बाज पर, लेकिन जब तुम्हारे ऊपर बात आती है तो तुमने फर्क नहीं करना। अल्लाह सुब्हान ताला ने बाज नबियों से कलाम किया, बाज को मोअज़्ज़ात अता किए, बाज के दर्जात बुलंद किए। हर नबी के साथ अल्लाह सुब्हान ताला ने जो कुछ भी किताब दी, किसी को हिकमत अता की। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान ताला हमें जो बता रहे हैं कि तुमने फर्क नहीं उनमें करना, तुम हर नबी पे यकीन रखोगे और उस पर बिलीव करोगे कि वो अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से पैगाम लेके आए थे। वक़ालू, और वो सब ने कहा, सब में से कौन थे? वो तमाम मोमिनों ने भी ये कहा, समेना, हमने सुना, व अताना, और हमने अतात कर दी। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह सुब्हान ताला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हान ताला हमें ऐसा बना दे कि जब भी हम कुरान की कोई आयत भी सुने तो एक ही लफ्ज हम कहें, समेना व अताना, कि हमने सुन लिया और हमने अमल किया। देखिए कहें भी क्यों ना कहें कि हमारा वो रब जो हमारा मालिक है, हमारा खालिक है, हमारा मुदब्बिर है, जब उसने हमारे लिए कोई बात की तो वो कैसे गलत कह सकता है, वो कैसे हमारे लिए मुश्किल बात कह सकता है? वो तो हमारी आसानी की बात कहेगा ना।
अल्लाह ताला तो खुद कुरान में ये कहते हैं कि ए बंदे मैं तुझसे 70 माओं से ज्यादा प्यार करता हूँ। इतनी मोहब्बत करने वाला क्या कोई ऐसी बात कहेगा जो हम नहीं कर सकते? ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है ना। तो वक़ालू, और उन सब ने कहा समेना व अताना, कि हमने सुन लिया और हमने अतात की। गुफ़राना का बहुत खूबसूरत लफ्ज़ है, तेरी बख्शिश, इतना सा लफ्ज़ है। अल्लाह मग़फ़िरली नहीं आया यहाँ पे, इतना खूबसूरत लफ्ज़ है। बिल्कुल आप अगर कंपैरिजन करें ना, अगर आप सोचिए कि आप किसी को कह रहे हैं कि बेटा प्लीज मुझे पानी देना, या आप कहते हो कि आप ये साउंड कहते हो पानी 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 पानी, ऐसे कहोगे तो क्या बात आपको ज्यादा लगती है? कि एकदम से लगता है ना कि इमरजेंसी कोई होगी कि भागता है बंदा पानी लेने के लिए। बिल्कुल वही लफ्ज़ है कि ऐसे डूबते बंदे को जैसे या अल्लाह गुफ़रानका, तेरी बख्शिश चाहिए मेरे अल्लाह, और मुझे कुछ नहीं चाहिए, तू बस किसी तरह से मुझे माफ कर देगा तो या अल्लाह मैं कामयाब हो जाऊंगी। अदरवाइज मेरे अमाल लेके अगर मैं तेरे पास आ गई और अगर तूने हिसाब खोल दिया तो या अल्लाह मैं कहाँ जाऊंगी। और रब्बना, ए मेरे रब, कितनी खूबसूरत बात लगती है ना कि जब हम अपने रब को पुकारते हैं इतनी मोहब्बत आती है कि मेरे रब व इलैकल मसीर, और तेरी ही तरफ लौट के जाना है। ये भी देखे कितनी बड़ी बात है कि ये बात का अगर हमें एहसास हो जाए ना कि लौटना तो हमने उस रब की ही तरफ है, तो फिर हमारे ये दुनिया का मामला बहुत आसान हो जाएगा। क्योंकि अक्सर ये होता है कि जब हमें आखिरत की खबर नहीं रहती ना, आखिरत का डर नहीं रहता, तो फिर दुनिया में ऐसा दिल लगता है जिसकी कोई हद नहीं। फिर लगता है कि बस पता नहीं, हमने तो यहाँ से जाना ही नहीं है। हम अपनी तैयारियां तो देखें, हम एक शादी आप देखें घर में होती है तो हमारी तैयारियां क्या होती हैं। अगर हमने कोई एक जोड़ा ही क्रिएट करना होता है तो हमारी तैयारियां क्या होती हैं। और हमने जिसकी तरफ लौट के जाना है वहां पे हिसाब आप देखें कैसा मुश्किल है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला बार बार हमें कुरान में बताते हैं कि लौट कर तो मेरी तरफ ही आना है ना, कि इस दुनिया में जो कुछ तुम करके आए हो उसका हिसाब लूंगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं आगे, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसहा। इतनी खूबसूरत एक एक आयत इतनी खूबसूरत है। अब देखिए ये तमाम आयत जो है ना, इनको आयात दावात भी कहते हैं कि इनमें इतनी पूरा ईमान कामिल भी है इसके अंदर, और इतनी खूबसूरत दुआ है कि मुकम्मल दुआ है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा करते थे कि जो इंसान रात को ये दुआ पढ़ के सोता है, ये दुआ उसके लिए पूरी हो जाती है। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आप सबको ये दुआ जुबानी याद होगी, लेकिन जिनको जुबानी याद नहीं है वो जरूर इनको याद कर ले। ये आमना रसूलों से अगर आप याद करते हैं तो बहुत खूबसूरत दुआ है, छोटी सी है, 2 सिर्फ आयात है। अगर आप ये याद कर लेते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो इंसान 3 दिन ये रात को दुआ पढ़ता है उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो सकता। अब देखिए कि शैतान के क्या करता है, हमारे दिल में वसवसे डालता है, हमारे घरों में लड़ाइयाँ जब होती हैं, हमारे घरों में परेशानियां आ जाती हैं, बीमारियां आ जाती हैं, ये सारी की सारी शैतानी चीजें जो होती हैं, इतनी बड़ी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये करम हम पे कर दिया कि ये दो आयात पढ़ने वालों के पास ये शैतान आ ही नहीं सकता। और सूरत बकरा का आपने पढ़ा था शुरू में जब मैंने इसकी फजीलत बताई थी कि जिस घर में सूरत बकरा पढ़ी जाए वहां पे शैतान ही नहीं दाखिल हो सकता। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह जब हमने सूरत बकरा को इतनी खूबसूरती से समझ लिया तो आप इसको छोड़िएगा मत, क्योंकि ये क़यामत के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरत बकरा और सूरत आल इमरान हमारे आगे आगे चलेंगी और अल्लाह सुब्हानहू तआला से झगड़ा करेंगे अपने लोगों के लिए और कहेंगे या रब्बुल आलमीन, ये बंदा मेरा इस दुनिया में मुझे पढ़ता था, और हमारे हक में गवाही देंगी अल्हम्दुलिल्लाह। और एक साहिबान देखिए क़यामत के दिन का जो हमें तो गायब की बातें है ना, जो हमें कुरान से पता चलता है, जो हमें अहदीस से पता चलता है कि इतनी गर्मी होगी, इतनी शिद्दत की गर्मी होगी और प्यास का क्या आलम होगा वहां पे, क्या सारा जो मंजर पेश होता है, तो ये एक साहिबान की तरह हमारे सरों पे होगी। कहती जैसे परिंदों का झुंड होता है ना, कि जैसे झुंड ऊपर आ जाता है तो वो साहिबान बन जाता है, इस तरह से सूरत बकरा और सूरत आल इमरान आएगी। पढ़ा करें इसको, इस पे अमल करें, इसको इस तरह से पढ़े जैसे हमने पढ़ा है ना, हमें इसकी समझ आ गई, इसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन की तरह पढ़े।
آپ بلیو کریں کہ کچھ دیر کے بعد آپ کو یہ پوری زبانی یاد ہونی شروع ہو جائے گی. آپ اس کو اس طرح سے, اب انشاءاللہ ہم سورۃ آل عمران جب سٹارٹ کریں گے تو میں کوشش کروں گی کہ جہاں پہ نہیں کی بات آئے گی کہ جو حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو کرنے کے ہیں اور جو نہیں کرنے کے, وہ بھی میں آپ کو انڈر لائن کراؤں. ابھی تو ہم نئے نئے اسٹوڈنٹ تھے آپ سارے, اور میں آپ کو پڑھا بھی ایسے رہی تھی کہ ابھی ہم انڈرسٹینڈنگ ہمیں قرآن کی تھوڑی سی ہو جائے. اور الحمدللہ مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ سورۃ آل عمران جب ہم سٹارٹ کریں گے تو ہمارا لیول ایک اوپر چلا جائے گا اور ہم آسانی سے سمجھنے والے ہو جائیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ الیک المصیر ہمیں سمجھ آ جائے. ویسے تو ہر لفظ ہی سمجھتے وقت یہ دل چاہتا ہے یا اللہ یہ ہمارے دل میں کسی طرح سے بٹھا دے. ہمیں یہ پتہ ہے کہ یا اللہ تو سارا وقت ہمیں دیکھ رہا, پر بار بار بھول جاتے ہیں. یا اللہ ہمیں ہمیشہ ہمارے دماغ میں یہ چیز بٹھا دے کسی طرح سے, ہمارے دل میں اپنا محبت جو پیدا ہے وہ تو ہے یہ, یا اللہ ہمیں اپنا خوف دے دے. کیونکہ یہ جو برائی سے رکنے والی چیزیں ہیں نا, کیونکہ جیسے دیکھیں ہم بات کرتے ہیں کتنی آسانی سے ہم کسی کی چغلی لگا دیتے ہیں. سب سے میں کہتی ہوں آسان اور جو کہتے ہیں نا کہ سب سے زیادہ کرنے والی برائی وہ یہی برائی ہے. کیونکہ آسان میں اس لفظ میں کہتی ہوں کہ جب بھی ہم فرینڈس میں بیٹھتے ہیں نہ کوئی بات کہہ دیتے ہیں, کسی دوسری دوست کے بارے میں بات ہو جاتی ہے, تو وہ پھر اتنی آسانی سے ہم اتنی برائیاں اپنے نامہ اعمال میں لے آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ اب تو سورہ بقرہ جو سب سے بڑی قرآن کی سورت ہے, یا اللہ یہ ختم ہونے والی ہو گئی, یا اللہ ہمارے عمل میں بھی ڈھال دے کسی طرح سے. انشاءاللہ اب دیکھتے ہیں کہ آگے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں. کہیں مت جائیے گا, لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی, الحمدللہ ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 286. اس میں آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا کہہ رہے ہیں کہ لا یکلف, نہیں تکلیف دیتا اللہ نفسن, کسی نفس کو, الا مگر وسعہا, اس کی وسعت کے مطابق. دیکھیے اس میں کتنی محبت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بندے تو کیوں ڈرتا ہے, میں کسی نفس کو اس کی وسعت سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں دینے والا ہوں. کوئی اللہ کا احکام ایسا نہیں ہے جو انسان پورا نہ کر سکے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پہ دکھایا کہ یہ قرآن جو ہے جب وہ نازل ہو رہا تھا تو ان کی زندگی, حضرت عائشہ کیا کہتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن ہے. تو کوئی انسان کی وسعت کے مطابق ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں بھی, اگر اسی آیت کو آپ اس طرح سے لے کے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں بھی جب ہمارا حساب کرے گا تو ہماری وسعت کے مطابق ہی کرے گا. دیکھیے اگر ایک انسان ہے, اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا نوازا ہوا ہے کہ وہ ملینز اللہ کی راہ میں دیتا ہے. ایک انسان ہے جس کے گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دونوں کا حساب اس کے مطابق لے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیے اگر ہم نماز جیسے پڑھتے ہیں, آپ دیکھیے جو بیمار ہوتا ہے اگر وہ نماز نہیں پڑھ سکتا کھڑا ہو کے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بیٹھ کے پڑھ لو. اگر بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے ہو لیٹ کے پڑھ لو. لیٹ کے اگر مشکل ہے تو اشارے کے ساتھ پڑھ لو. ہر طرح کی وسعت ہے. اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں تک اگر وضو کرنے کا مشکل ہے تو تیمم کر لو. اگر تیمم بھی نہیں کر سکتے, وضو بھی نہیں کر سکتے, پھر بھی نماز نہیں چھوڑ سکتے, نماز پھر بھی پڑھنی ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں آسانیاں کتنی دے دی ہیں. پہلی جو امتیں تھیں ان کے لیے یہ تھا کہ جب وہ عبادت کرنے کے لیے ان کو کسی خاص جگہ پہ جانا پڑتا تھا نا, جیسے ہم مسجد میں جاتے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری زمین کو مسجد بنا دیا کہ جہاں بھی تم ہو تم نماز ادا کر سکتے ہو. الحمدللہ. اس کے علاوہ دیکھیے کہ کتنی اہل کتاب کا ہم نے پڑھا تھا کہ جب ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم گوشت کھاتے ہو تو تم نے چربی اس کی پوری اتارنی ہے. کتنی مشکل ان کے اوپر تھی کہ وہ پوری چربی اتارنی ہوتی تھی سوائے وہ اس چربی کے جو ہڈی کے ساتھ لگی ہوئی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر تو یہ نہیں کہا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اس کے علاوہ ہر چیز میں آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارا دین ہمارے لیے آسان کر دیا. انہوں نے اپنے لیے جو مشکل کیا تھا, آپ دیکھیں ان کی توبہ کتنی مشکل تھی. آپ کو یاد ہے جب موسیٰ علیہ السلام جو گئے تھے تورا لینے کے لیے, جب طور پہ کوہ طور پہ گئے تھے, تورا طور دونوں مکس ہو رہے, طور پہ گئے تھے, تو جب وہ واپس آئے تھے تو لوگوں نے بچڑے کو خدا بنا لیا تھا. تو ان کی توبہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول کی تھی کہ جن لوگوں نے شرک کیا تھا وہ دوسروں کو جنہوں نے ایک دوسرے کو قتل کریں گے, اور کیونکہ ان لوگوں نے ان کو دیکھا اور انہوں نے ان کو منع نہیں کیا تو ان کا یہ تھا کہ وہ ان کو قتل کریں گے جنہوں نے شرک کیا تھا. تو اتنی مشکل ان کی توبہ قبول ہوئی تھی.
اور ہماری امت کی دیکھیے کہ ایک کمرے میں اگر کوئی گناہ ہوتا ہے، آپ ایک کمرے میں جائیے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے 2 رکعت نماز نفل پڑھیے، اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج کے بعد یہ میں گناہ نہیں کروں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ سب گناہ معاف کر دیں گے۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا۔ آپ ہر چیز کو اس کے اوپر رکھ کے دیکھیے تو آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت جو ہے نا اس کا ایک حصہ اس دنیا میں ہے، 99 حصے انشاءاللہ آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کے ملیں گے۔ دعا کیا کریں کہ یا اللہ اپنے عدل کو ہمیں آخرت میں ہم پہ اپنا عدل نہ کرنا، کیونکہ اگر عدل ہو گیا تو ہم تو بالکل خسارے میں چلے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دینا۔ ہماری جو محبت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہمارے دل میں ہے، ہم جو اپنی کوششیں کریں یا رب العالمین بس وہ قبول کر لینا، اور ہمارا حساب لیے بغیر، یا اللہ آسان بھی نہ حساب لینا ہی نہ، ہمارا کھاتا ہی نہیں کھولنا، بس ہمیں معاف کر دینا یا رب العالمین، ہم کلمہ گو ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا تو کر سکتے ہیں نا، تو یہی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ہماری ادا پسند آ جائے گی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لہا ما کسبت، اور اس کے لیے ہے جو اس نے کمایا، وعلیہا، اور اس پر ہے مکتسبت جو اس نے برائی کمائی۔ ربنا، اے ہمارے رب، لا تؤاخذنا، نہ پکڑنا، ان نسینا، اگر ہم سے کوئی بھول ہو گئی، او اخطانا، یا ہم نے غلطی کی، ربنا، اے ہمارے رب، ولا تحمل، اور نہ ڈال، علینا، ہم پر، اسرن، کوئی بوجھ، کما حملتہ، جیسا کہ تو نے ڈالا اسے، علی الذین، ان لوگوں پر، من قبلنا، جو ہم سے پہلے تھے۔ اب یہاں پہ دیکھیے ہم بالکل آخری آیات پڑھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، یہ آیات کس نے ہمیں، ہمارے رب نے ہی ہمیں سکھائی ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان نے دنیا سے بھی اوپر بلا کے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ تحفہ دیا کہ ہم، ہمارے لیے دیا نا، کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس درد سے مانگیں گے کہ یا رب العالمین نہ ہمارا مواخذہ کرنا، ہماری پکڑ نہ کرنا، جو ہم سے بھول ہو گئی، جو ہم سے غلطی ہو گئی۔ اب دیکھیے جب ہم وہ کلمہ پڑھتے ہیں کہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الیہ، کتنا خوبصورت ہے، پوری کی پوری اس کے اندر خطائیں آ جاتی ہیں۔ جب میں نے یہ کلمہ یاد کیا تھا، آپ بلیو کریں، مجھے ایسی میں ایک دن پڑھ رہی تھی اور میں کلمے کے نیچے میں میننگز اس کے دیکھ رہی تھی، تو مجھے یہ لگا کہ یا رب العالمین یہی تو آپ سے کہنا چاہتی تھی، مجھے لفظ نہیں ملتے تھے۔ یوزلی ہم یہی کہتے ہیں کہ یا اللہ میری جو غلطیاں معاف کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ میری غلطیوں کی سزا مجھے نہ دینا اور میری اولاد کے سامنے نہ لانا، یا جس طرح بھی ہم دعائیں مانگتے۔ تو جب میں نے یہ پڑھا تھا تو استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبت عمدا او خطا سرا او علانیۃ واتوب الیہ، کہ کچھ چھپ کے کیا یا علانیہ کیا، یا اللہ تو معاف کر دے۔ اور بالکل وہی بات یہاں پہ کہ اگر ہمیں علم تھا یا رب العالمین کہ یہ غلط ہے، پھر بھی ہم سے غلطی ہوگی، اور اگر ہمیں علم ہی نہیں تھا اور ہم نے غلطی کی، ساری خطاؤں کو یا رب العالمین تو ہمارا مواخذہ نہ کرنا۔ بہت خوبصورت ریمائنڈر ہے، وہ بھی بہت پیاری حدیث ہے۔ یوزلی کیا ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تسبیحات کے بارے میں سنتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تسبیحات کیا کرتے تھے یا ہمیں تلقین کیا کہ یہ پڑھا کرو، تو ہم نئی جب بات سنتے ہو تو ہم وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور پھر پچھلی والی جو ہے وہ بھول جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ کرتے ہوں گے، لیکن میری طرح کے لوگ، جیسے ایک لالچ ہوتی ہے نا کہ جلدی سے ہم یہ بھی کر لیں، ہم یہ بھی کر لیں، اور پچھلی والی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں۔ تو وہی بات میں یہاں پہ الحمدللہ ریمائنڈر کے طور پہ میں آپ کے ساتھ یہ حدیث شیئر کروں گی کہ مسلم کی حدیث ہے 2692 کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص صبح اور شام 100 مرتبہ یہ کلمات کہتا ہے، اور وہ کلمات کیا، سبحان اللہ و بحمدہ، صبح 100 دفعہ اور رات کو 100 دفعہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اس سے افضل عمل کوئی اور نہیں لائے گا سوائے اس کے جس نے اس سے زیادہ پڑھا ہوگا۔ الحمدللہ۔ تو دیکھیں کتنی آسان ہے نا کہ صبح اور شام کو، اور آپ لوگ جو پڑھ رہے ہیں وہ تو ٹھیک ہے، جو نہیں پڑھ رہے تھے، جن کو پہلے پڑھتے تھے پھر بھول گئے، تو ان کے لیے ریمائنڈر ہے بہت پیارا۔ یہاں پہ بندہ وہ چھوڑ دیتا ہے، یہاں پہ ساری اللہ، جب تک صحابہ میں اللہ کی محبت کوٹ کوٹ کے بھر گئی تھی کہ وہ ہر حکم لینے کو تیار تھے۔ اب یہ کوئی چھوٹی عادت نہیں تھی، ان کو شراب کی عادت تھی، وہ میسر جیسے جوا بھی کھیلتے تھے، ان کے لیے وہ برائی نہیں تھی کیونکہ منع نہیں تھا اس وقت تک، ان کو نہیں پتا تھا اس بات کا۔
تو کوئی بھی چیز جو ایسی نشے کی عادت ہوتی ہے اس کو چھوڑنا ان کے لیے بھی آسان نہیں تھا. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو حکم دے رہے ہیں کہ شراب، وہ سوال کرتے ہیں شراب کے بارے میں، اور میسر کہتے ہیں جو آسانی سے چیز مل جاتی ہے وہ میسر ہے. کل کہہ دیجئے فیہما، ان دونوں میں، کس میں؟ شراب اور جوئے میں، اسمن گناہ ہے، کبیر بہت بڑا. کبیر دیکھیں جو فائل کے وزن پہ ہے، اس میں انٹینسٹی ہے کہ ایک تو پہلے یہ دیکھیں کہ اسم جو لفظ آئی اتنی خوبصورتی سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ رکھا ہے کہ اسم ایسے گناہ کو کہتے ہیں کہ جس کی سزا اس دنیا میں ہوتی ہے. جیسے چوری کرتے ہیں تو اس کو ہاتھ کاٹنے کی سزا ہے، اگر کوئی زنا کرتا ہے تو اس کی سزا یہ ہے کہ اس کو سٹون ٹو ڈیتھ کی سزا ملتی ہے. اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو شراب پیتے تھے ان کو بھی کوڑے لگتے تھے، ان کو سزا دی جاتی تھی. حضرت عمر کے زمانے میں سزا دی جاتی تھی. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان دونوں میں گناہ ہے بہت بڑا. اور لوگ کتنی آرام سے پوچھتے ہیں کہ بتائیے کدھر قرآن میں لکھا ہوا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ شراب نہیں پینی چاہیے. یا بعض لوگ تو یہ کرتے ہیں کہ اچھا شراب کا تو حکم ہے، اچھا وہ جوا آرام سے، ان کو لگتا ہے کہ اس میں تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہے، اس کے بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی سختی سے نہیں کہا. اب آگے دیکھیے کہ وہ منافع للناس، اور لوگوں کے لیے اس میں فائدے بھی ہیں. اور کتنے فائدے ہیں، کیا فائدے ہیں کہ اگر کسی کا کاروبار ہے، فار ایگزامپل وہ شراب کا کاروبار کرتا تھا پہلے زمانے میں، تو وہ کرتے تھے نا، ابھی تک حکم نہیں آیا تھا، تو اس میں ان کا جو منافع بن جاتا تھا. یا پھر کبھی ایسا ہوتا تھا کہ جی پی کے تھوڑا سا ایسے ہوتے، کیونکہ اس زمانے میں ایک شاعر تھے، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جس وقت ہم شراب پیتے تھے تو ہمیں ایسا لگتا تھا کہ ہم ملک کے بادشاہ بن گئے ہیں. تو وہ اس طرح کی فیلنگ ہو جاتی تھی ان کے پاس. تو وہ منافع للناس، لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں. وَإِسْمُهُمَا، اور ان دونوں کا گناہ اکبر بہت بڑا ہے، من نفعہما، ان دونوں کے فائدوں سے. اچھا سب سے پہلے یہاں پہ ہم اکبر کی بات دیکھتے ہیں کہ اکبر کیا ہے. دیکھیں جیسے کاف بارہ، اس کا روٹ ورڈ جیسے ہوتا ہے نا، تو اگر کسی بھی اسم کے ساتھ الف لگ جائے نا پہلے، تو وہ اس کی انتہا کی جیسے ہوتے ہیں نا انٹینسٹی کو بیان کرتا ہے. اب فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، تو کیا ہم کہتے ہیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اس سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں ہے. جیسے ہم کہتے ہیں اصغر کہتے ہیں چھوٹے کو، صغیر چھوٹے کو، تو اگر ہم اس کے ساتھ الف لگا دیں تو اصغر بن جاتا ہے کہ سب سے چھوٹی چیز. جیسے جمیل ہے، جمیل خوبصورت کو کہتے ہیں، تو اگر اجمل کہتے تو اتنا خوبصورت کہ اس سے زیادہ کوئی خوبصورت نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بتا کیا رہے، یہ دوسرا حکم ہے. ابھی تیسرا حکم انشاءاللہ سورۃ مائدہ میں آئے گا جس میں کمپلیٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منع کر دیا تھا. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ اکبر، کہ اتنا بڑا گناہ ہے شراب اور جوا کہ اس سے بڑا کوئی گناہ ہی نہیں ہے. تو آپ سوچئے کہ کیا صحابہ اس کے بعد بھی کوئی انتظار میں تھے کہ ابھی کوئی اور حکم آنا چاہیے؟ یا کوئی بھی مومن بندہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جس کو اللہ کی پہچان ہے، وہ اس آیت کے بعد کسی اور حکم کا انتظار کرے گا؟ حالانکہ ایک اور حکم ہے اس کے بعد، لیکن اٹ سیلف یہ ایک حکم یہ اتنا ڈرانے والا ہے کہ گناہ بھی ایسا ہے کہ اس سے بڑا کوئی گناہ ہی نہیں ہے. تو معافی کیسے ہوگی آپ دیکھیے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھیے، اس کی شان دیکھیے کہ پھر بھی بندہ جس وقت بھی معافی مانگتا ہے، جس وقت 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. آج دیکھیے کتنی بڑی یہ تکلیف کی بات ہے. اب ہم لوگ جیسے امریکہ میں رہتے ہیں جو بھی، اب دیکھیے یہاں پہ جو بچے ہائی اسکول میں بچے، ایون 7-8 گریڈ کے بچے ہیں، کس طرح سے وہ نشے کے عادی ہیں. شراب کو تو اب ایک سائڈ پہ کہہ دیجئے، خا میم را کیا ہے؟ خمر ایسی چیز ہے جو کوئی کسی قسم کی ایسی ڈرگ جو آپ کو نشہ دے دیتی ہے، یہ وہ اس کے بارے میں یہاں پہ بات کی جا رہی ہے. اور بچے کیسے ڈرگز میں انوالو ہو رہے ہیں. ہم لوگوں کو ماؤں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہم لوگ دیکھیں باپ تو چلے بزی ہے نا کمانے میں، مائیں بھی گھروں سے نکل جاتی ہیں کمانے کے لیے. آج نہ صرف بچے، بیٹیاں تک لوگوں کی، اللہ نہ کرے ربنا لا تجعلنا منہم، میں کسی کے بارے میں بات نہیں کر رہی ہوں، جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ ریگولر بات، کہ آپ دیکھیے باہر نکل کے آپ سنیے لوگوں کے ساتھ کہ کیا معاملے ہیں. کیونکہ مشکل یہ ہوتی ہے کہ صرف ہمیں اپنے گھر کا نہیں پتا ہوتا، باقی ہمیں سارے گھروں کا پتا ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. جن کے گھروں میں بچے اس ایج میں ہیں نا، اور ان کی ماؤں کے ساتھ دوستی، آپ کبھی ان کی بات کر کے آپ ان بچوں سے سن کے تو دیکھیں کہ ان کے سکول میں کیا ہو رہا ہے، کیسے ڈرگز سپلائی ہو رہے ہیں. اور وہی بچے جو ہماری اپنی کمیونٹی کے بچے ہوتے ہیں جو ڈرگز سپلائی کر رہے ہوتے ہیں.
اللہ نہ کرے کہ کسی کے ساتھ ایسا ظلم ہو، لیکن ہمیں آنکھیں تو کھولنی ہے نا اپنی. اور نہ صرف لڑکے، لڑکیاں تک ڈرگس میں انوالو ہیں، اتنی آسانی سے اویلیبل ہے باہر. ہم نے بچوں پہ اتنا ٹرسٹ کر کے چھوڑ دیتے ہیں، اور یہی چیزیں بچوں کو چوری کے اندر لے آتی ہیں. وہ پھر ماں کے پیسے، گھروں میں پیسے پڑے ہوتے ہیں، وہ چوری کرتے ہیں. پھر وہ پھر وہ ان کے گریڈز آخر میں ختم ہونے شروع ہو جاتے ہیں. پھر وہ زندگی میں وہ ایسی چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں. ایون دیکھیں سگریٹ جو بچے پیتے ہیں، میری کسی بچوں سے بات ہو رہی تھی، چھوٹے بچے تھے ہائی اسکول کے، جب بھی اگر اب وہ چھوڑنا بھی اگر چاہتے ہیں تو ان کے لیے آسان نہیں ہے چھوڑنا، کیونکہ ان کو اب تو سگریٹ بھی ایسے ہیں کہ ماں باپ کو پتہ ہی نہیں چل سکتا، کیونکہ اسمیل ہی نہیں آتی ہے. پتہ ہی نہیں چلتا کہ بچے سگریٹ گھر میں پی رہے ہیں، اپنے کمروں میں لاک بیٹھے ہوئے. ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ بچے تنگ نہیں کرے، اپنے اپنے کمپیوٹر لے کے بیٹھے ہوئے، اپنے گھر میں ٹی وی اپنے کمرے میں دیکھ رہے ہیں، ہوم ورک کر رہے ہوں گے انہوں نے، اور کیا کرنا ہے. ہماری اگلی نسلیں کدھر جا رہی ہیں، ہماری آنکھیں کب کھلیں گی؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے یہ احکامات اگر ہمیں پتہ ہوں گے تو ہم اپنی اگلی نسلوں کو بتا دیں گے، جب ان کو سکھا دیں گے تو تبھی ہم